वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम फ्रेंड्स को अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक किस्सा में आपके साथ हाजिर हैं। आज जो हम आपके साथ किस्सा शेयर करेंगे वो है हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का। क्या आप जानते हैं हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगज़ीदा नबी थे। आप अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से था। कभी ऐसा भी होता है कि जो बात इंसान के वहम गुमान में या इसके इख्तियार में नहीं होती वो कुदरत खुदाबंदी से हो जाती है। अल्लाह हर शय पर कादिर है और मुर्दे को जिंदा करता है और जिंदे को मुर्दा। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के साथ जो वाक़या पेश आया वो कुछ इसी तरह का है। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। रात और दिन अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहते थे और अल्लाह की याद से कभी गाफिल नहीं रहे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का माशरे में मजहबी एतबार से बहुत बुलंद मकाम था। वाक़या ये है कि जब बनी इसराइल फ़लस्तीन पर काबिज़ हुए तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद 12 कबीलों में तकसीम हो गई। इनमें से एक कबीला ऐसा था जो बहुत ज़्यादा मजहबी कामों में मुनहमिक रहा। वो मुक़द्दस इबादतगाह के सहनों और कोठरियों को साफ सुथरा रखता, इबादत के लिए लोगों को बुलाता, कुर्बानी करता, लोगों को नेकी की तरफ बुलाता और बुराई से रोकता था। इसी कबीले में अबिया नामी एक पाकबाज शख्स गुजरा। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम इसी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम भी इबादत खाने की खिदमत करते थे। इनके कोई औलाद नहीं थे, वो बहुत बूढ़े हो चुके थे, इसलिए औलाद की उम्मीद भी नहीं रखते थे। इस महरूमी के बावजूद वो जानते थे कि अल्लाह बड़ा कारसाज है और इसके अहाता इख्तियार से कोई चीज़ बाहर नहीं, वो सब कुछ कर सकता है। इसी ख्याल से वो मायूस नहीं हुए। आप अलैहिस्सलाम को सहारे की ज़रूरत थी, वारिस की ज़रूरत थी। वो चाहते थे कि नेकी नस्ल दर नस्ल चले, इसीलिए इनकी ख्वाहिश थी कि एक सालेह औलाद हो जो अल्लाह की बंदगी बजा लाए। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने औलाद के लिए यह दुआ की कि कुरान करीम में इरशाद है कि जब ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा कि ए परवरदिगार मुझे अकेला ना छोड़, बेहतरीन वारिस तू तो ही है। बस हमने इसकी दुआ की और इसे याहिया अता किया और इसकी बीवी को दुरुस्त कर दिया। ये लोग नेकी के कामों में दौड़ धूप करते थे, ख्वाहिश और खौफ के साथ पुकारते थे, हमारे आगे सजदा करते थे। अल्लाह ने हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम से कब्ल आने वाले पैगंबरों का जिक्र करते हुए कहा कि किस तरह हम अपने नेक बंदे को साले औलाद अता करते हैं, वो किस तरह नेकी के कामों में हिस्सा लेते हैं। हमने हज़रत इब्राहीम को इसहाक और याकूब जैसी औलाद अता की और हर एक को राह हिदायत दिखाई। तो वही राह थी जो हज़रत नूह को दिखाई थी। वो इसी की नस्ल से हमने दाऊद, सुलेमान, अयूब, यूसुफ, मूसा और हारून को हिदायत बख्शी। इसी तरह हम नेकोकारों और इनकी नेकी का बदला देते हैं और इसकी औलाद से ज़करिया, याहिया, ईसा, इलियास को राह दिखाई। ये सब यानी नेक बंदे थे। ये सब के सब अल्लाह के नबी थे। अल्लाह की इबादत करते, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते थे। हज़रत ज़करिया का दामन शिर्क से पाक साफ रहा। इन पैगंबरों के नामों का बयान ये मकसद जाहिर करता है कि अल्लाह ताला किस तरह एक ख़ास मुद्दत तक नस्ल दर नस्ल अंबिया को मबूस करता रहा। ये के सब नेकी ही की दावत देते रहे। इस लिहाज से हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम औलाद से किस तरह महरूम रहते। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम गहरी ख्वाहिश के साथ दुआ करते रहे कि अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम की दुआ सुन ली और बशारत होती है कि ए ज़करिया अलैहिस्सलाम, हम तुझे लड़के की बशारत देते हैं जिसका नाम याहिया होगा। अर्ज़ किया, ए परवरदिगार, मेरे यहाँ कैसे बेटा पैदा होगा जबकि मेरी बीवी बांझ है और मैं बूढ़ा और कमज़ोर हो चुका हूँ। जवाब मिला, ऐसा ही होगा। तेरा रब फरमाता है कि ये मेरे लिए ज़रा सी बात है, इससे पहले तुझे पैदा कर चुका हूँ जबकि तू कोई चीज़ ना था। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे लिए कोई निशानी मुकर्रर कर दे। अल्लाह ने फरमाया, निशानी ये है कि तुम 3 दिन तक लोगों से इशारे से बात किया करो। इस दौरान अपने रब से रुजू करो और अपने रब को बहुत याद करो।
صبح شام اس کی تسبیح کرو۔ پھر وہ حجرے سے باہر آئے اور قوم سے اشارے میں ہدایت کی کہ وہ صبح شام تسبیح کرو۔ حضرت زکریا علیہ السلام دن رات عبادت کرتے تھے اور اپنے رب کو سچے دل سے پکارتے تھے، نیک کام کرتے تھے۔ جب آپ علیہ السلام اللہ کا ذکر کرتے، اس وقت عود و لبان جلا کر ماحول کو خوشبو میں بسا دیتے۔ آپ پیشہ کے اعتبار سے بڑھئی تھے، اپنی محنت سے روزی کماتے، جو پیسہ ملتا ہے اس میں سے بھی حاجت مندوں کو دیتے، محتاجوں کو کھانا کھلاتے۔ جو لوگ رات اور دن عبادت میں مصروف رہتے ان کی دیکھ بھال کرتے، ان کے کھانے کا انتظام کرتے۔ حضرت زکریا علیہ السلام کا زمانہ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ ایک تھا۔ آپ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رشتہ دار تھے۔ آپ علیہ السلام جس عبادت خانے میں ذکر کرتے تھے، عبادت خانے میں کاہن کی حیثیت رکھتے تھے۔ اس عبادت خانے کو ہیکل کہا جاتا ہے۔ اس عبادت خانے میں حضرت مریم کو بھی رکھا گیا۔ تمام کاہنوں کی خواہش تھی کہ مریم کی دیکھ بھال کی ذمہ داری انہیں ملے۔ چونکہ حضرت زکریا علیہ السلام نے مریم کی دیکھ بھال کی اور ان کا ہر طرح سے خیال رکھنے کی حامی بھری تھی، اسی لیے مریم کو ان کی کفالت میں دیا گیا۔ آپ علیہ السلام نے مریم کو اپنی سرپرستی میں لے لیا۔ حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی۔ حضرت زکریا علیہ السلام کی پکار کے جواب میں فرشتوں نے آواز دی۔ جب آپ علیہ السلام حجرے میں عبادت کے لیے مصروف تھے، اللہ تجھے یحییٰ کی خوشی خبر دیتا ہے کہ وہ اللہ کی طرف سے ایک فرمان کی تصدیق کرنے والا بن کر آئے گا۔ وہ بزرگ ہوگا اور وہ صالحین میں شمار کیا جائے گا۔ چنانچہ حضرت یحییٰ علیہ السلام پیدا ہوئے۔ حضرت زکریا علیہ السلام اور ان کی بیوی کا ذکر انجیل لوقا میں یوں کیا گیا ہے: وہ دونوں خدا کے حضور سچے راست باز، خداوند کے تمام احکام اور قوانین پر عمل کرنے والے تھے۔ ایک مرتبہ ایک شخص عبادت خانے میں آیا اور حضرت زکریا علیہ السلام سے مل کر کہا کہ میں صبح شام عبادت خانے میں عبادت کرنا چاہتا ہوں تاکہ میں جنت کا حقدار بنوں۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے اس سے فرمایا، تو حقدار کس طرح ہوگا جبکہ تیرا رب تجھ سے دور ہے؟ میرا رب مجھ سے کس قدر قریب ہوگا، مجھے نصیحت فرمائے۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے اس سے چند سوالات کیے: کیا تو ماں باپ کی خدمت کرتا ہے؟ نہیں، اس نے جواب دیا۔ پھر آپ علیہ السلام نے پوچھا، کیا تو لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے؟ اس نے جواب دیا، نہیں۔ آپ علیہ السلام نے پوچھا، کیا تو غریبوں اور مانگنے والوں کو کھانا دیتا ہے؟ نہیں، اس نے جواب دیا۔ آپ علیہ السلام نے دریافت کیا، کیا تو کسی کا حق مارتا ہے؟ اس نے جواب دیا، ہاں، مجھ سے یہ گناہ ہوتا ہے۔ آپ علیہ السلام نے کہا، یہی وجہ ہے کہ تیرا رب تجھ سے دور ہے۔ اگر تو چاہتا ہے کہ تیرا رب تجھ سے قریب ہو، ماں باپ کی خدمت کر، لوگوں کے ساتھ نیک سلوک کر، لوگوں سے نرمی سے بات کر، مانگنے والوں کو کھانے کے لیے دے، جو تجھ سے ہو سکے مریضوں کی عیادت کر، انہیں تسکین دے، کسی کا حق نہ مار۔ جب تو یہ عمل کرے گا تب تیرا رب تجھ سے قریب ہوگا۔ جب قریب ہوگا تو تیری آواز سنے گا، پھر عبادت خانے میں آ، اسے یاد کر، پھر تیرا رب تیری بات سنے گا۔ آپ علیہ السلام کی وفات کے متعلق اختلافات پائے جاتے ہیں۔ بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ علیہ السلام کو شہید کیا گیا اور بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ علیہ السلام قدرتی موت سے انتقال کر گئے۔ اگر آپ کو ہماری سٹوریز پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور آگے ہم آپ کے ساتھ ایسے بہت سارے اسلامی قصہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اپنی ٹیچر سائمہ خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔